अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज एक मोहब्बत की सच्ची कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ हमारी आज की कहानी आपको अच्छी लगेगी। ये टोबा टेक सिंह पाकिस्तान में झंग रोड पर एक मोहल्ला इकबाल नगर वाक़या है। इसी मोहल्ले में राना इकरार रहते थे। शहर से लगी हुई राना इकरार की जरी जमीन राना इकरार ने इस कते पर बोरिंग करा रखा था। साथ ही अमरूद, अनोला, लीमू जैसे फलदार दरख्त भी लगा रखे थे। बाकी की जो खाली जमीन थी उस पर वो मौसमी सब्जियों की पैदावार करते थे। राना इकरार के कुंबे में बेगम इकरार के अलावा दुआ, फौजिया और सारा नामी 3 लड़कियां और अकलौता बेटा साहिर था। भाई बहनों में फौजिया सबसे छोटी थी। तीनों बेटियों को ध्यान रखते हुए उन्होंने बचत करना शुरू कर दी। उन्होंने बैंक में खाते खुलवाए तो नेशनल बैंक की मैरिज पॉलिसी भी ली। उसका समय ये मिला जब शादी के काबिल हुई, तब राना इकरार के हाथ में मोटी रकम थी। राना इकरार ने मुनासिब लड़के तलाश करके बारी बारी दोनों बेटियों के हाथ भी लेकर दिए। बेटियों की शादी के कुछ अरसा बाद राना इकरार की बीवी इकरा अचानक बीमार पड़ गई। राना इकरार ने पहले टोबा टेक सिंह में उसका इलाज करवाया। फायदा ना हुआ तो इकरा को इलाज कराने फैसलाबाद और लाहौर भी ले गए। ढेर सारी रकम खर्च करने के बावजूद इकरा सेहतयाब नहीं हुई। उसका जिस्म मुसलसल घटता रहा। आखिरकार एक दिन वो कुंबे को रोता बिलखता छोड़कर चली गई। इन दिनों साहर 23 साल का था और फौजिया 14वें साल में दाखिल हुई थी। फिर 5 साल यूं ही गुजर गए। अब फौजिया अल्लड़ नहीं रही थी। गुजरते वक्त के साथ साथ भरी पूरी जवान लड़की हो गई थी। राना इकरार की ख्वाहिश साहिर और फौजिया का ब्याह एक साथ करने की थी। बेटी रुखसत होकर ससुराल जाए तो घर संभालने बहू आ जाए। इस तरह इन बार बेटे को दिक्कत नहीं होगी, मगर साहिर फिलहाल शादी करने को राजी नहीं था। इसी सबब फौजिया की भी शादी टलती रही। राना इकरार बेटे के लिए कुछ और ख्वाब बुन रहा था। उधर फौजिया के ख्वाबों में शाहजेब बस गया और वो उसके साथ जिंदगी गुजारने के ख्वाब देखने लगी। शाहजेब पड़ोस में रहने वाले मोहसिन का बेटा था और मंडी में सब्जी की आड़त का काम करता था और खूब शान से रहता था। पड़ोसी होने के नाते शाहजेब और फौजिया में बहन भाई का रिश्ता था। बचपन से वो इस रिश्ते को मानते भी थे, मगर एक दिन दोनों का रिश्ता बदल गया और वो दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में डूब गए। राना इकरार और साहर सुबह घर से निकलते तो दोपहर का खाना खाने कम ही घर आते। अक्सर फौजिया ही खेत जाकर बाप भाई को खाना देकर आती थी। वो दिन के वक्त घर में अकेली रहती थी, इसलिए खुफिया मेल मुलाकातों के लिए फौजिया और शाहजेब के लिए भरपूर वक्त होता। नायाब मर्द वो हैं जिनके किरदार की खुशबू पाकर औरत खुद उनसे मोहब्बत का इजहार कर देती है। वो पहले पहल इसकी जात की ठंडी छांव में कुछ देर टहलती है, फिर रफ्ता रफ्ता उसकी आदी होती जाती है। यही वो मर्द हैं जिन्हें औरतों का लिबास कहा जाता है। नायाब औरत हमेशा नायाब मर्द का इंतखाब करती है। यूं तो शाहजेब का फौजिया से मिलने आना मोहल्ले वालों के लिए शक की बुनियाद नहीं था, लेकिन जब दरवाजा अंदर से बंद होने लगा तब पड़ोसियों की पेशानी पर शिकने पड़ने लगी। पहले अड़ोस पड़ोस में चर्चा हुआ, उसके बाद एक बुजुर्ग ने राना इकरार के कानों में बात डाल दी। इसके बाद साहर को जब ये बात पता चली तो उसका खून खोल उठा। वो इसी वक्त शाहजेब की चमड़ी उधेड़ देना चाहता था, मगर राना इकरार ने दुनियादारी समझाकर उसे रोक दिया। बेटा, जोश से नहीं होश से काम लो, उसने बेटे को समझाते हुए कहा। मारपीट करोगे तो हंगामा होगा और ऐसा होने पर बदनाम हमारी फौजिया होगी। तुम चुप रहो, मैं फौजिया से खुद बात करूंगा। साहर खून के घूंट पीकर रह गया। इसी शाम को राना इकरार ने फौजिया और उसके शाहजेब के सिलसिले में बात की तो वो साफ मुकर गई। फौजिया शाहजेब से प्यार तो करती थी, मगर घर वालों का लिहाज भी था, इसलिए उस दिन के बाद वो महबूब से मेल मुलाकात में एहतियात बरतने लगी। नफ्स वो भूखा कुत्ता है जो इंसान से गलत काम करवाने के लिए उस वक्त तक भौंकता रहता है जब तक वो गलत काम कर ना ले, और जब इंसान वो काम कर लेता है तो यह कुत्ता सो जाता है, लेकिन सोने से पहले ज़मीर को जगा देता है। दूसरी तरफ साहर को फौजिया के बयान पर यकीन नहीं आया था। पैदावार फरोख्त करने वो मंडी जाया करता था, इसलिए उसने शाहजेब पर नजर रखना शुरू कर दी। इसी दौरान साहर ने नोट किया, शाहजेब पहले किसी से फोन पर खुफिया तौर पर बात करता है, फिर मंडी चला जाता है। रोज दोपहर को यही होता था। साहर को यकीन हो गया वो कहीं और नहीं उसकी बहन से मिलने जाता है। अंधी मोहब्बत हो या अंधा एतमाद, दोनों मिलकर इंसान को गहरी खाई में गिरा देते हैं। एक दिन साहर मंडी से ही शाहजेब के पीछे लग गया। शाहजेब का ताक्कुब करते हुए वो मोहल्ले तक आ गया। उसने देखा शाहजेब ने पहले चारों तरफ देखा, इसके बाद मुतमईन होकर खुले दरवाजे से घर में दाखिल हो गया। उसके बाद फौजिया दरवाजे पर नमूदार हुई। उसने तरफ का जायजा लिया, जब कहीं नजर ना आया कोई तो उसने दरवाजे अंदर से बंद कर लिया। साहर शाहजेब को अपनी बहन की इज्जत से खेलने का वक्त नहीं देना चाहता था, इसलिए वो फौरन दरवाजे पर जा पहुंचा और जोर जोर से कुंडी पीटना शुरू कर दी।
کچھ منٹ تو لگا مگر فوزیہ نے بدحواسی کے عالم میں دروازہ کھول دیا۔ ساحر نے اسے خوب پیٹا۔ اس کے بعد فون کر کے باپ کو بلا لیا۔ رانا اقرار گھر آیا تو اس نے بیٹی پر ہاتھ نہیں اٹھایا مگر سنجیدگی سے بولا، بیٹی میں تم پر اعتبار کرتا تھا، کیا خوب صلہ دیا تم نے میرے اعتماد اور یقین کا۔ تمہاری کرنی سے آج میری عمر 10 سال کم ہو گئی۔ اس کے بعد وہ بھی دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا کر رونے لگا۔ باپ کے آنسوؤں نے وہ کام کیا جو دنیا کی دوسری کوئی طاقت نہیں کر سکتی تھی۔ کنبے کی آبرو برقرار رکھنے کے لیے فوزیہ نے لمحے بھر میں شاہ زیب کو بھول جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اسی عہد کے ساتھ وہ باپ سے لپٹ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے معاف کر دو ابا، اس نے باپ سے عہد کرتے ہوئے کہا۔ وعدہ کرتی ہوں آئندہ کبھی شاہ زیب سے تعلق نہیں رکھوں گی۔ ایک انسان مر جائے تو صبر آ جاتا ہے مگر جب ایک زندہ انسان آپ کے لیے مر جائے تو کبھی صبر نہیں آتا۔ رانا اقرار اور ساحر کو احساس ہوا کہ حقیقت میں وہ پچھتاوے کے آنسو بہا رہی ہے تو ان لوگوں نے سچے دل سے فوزیہ کو معاف کر دیا۔ فوزیہ نے بھی جو وعدہ کیا اس پر قائم رہی۔ اس نے شاہ زیب سے ملنا اور فون پر بات کرنا، یہاں تک کہ اس کی شکل تک دیکھنا بند کر دیا۔ فوزیہ کی بے وفائی اور بے رخی سے شاہ زیب تڑپ اٹھا۔ وہ فوزیہ کو دل کی گہرائیوں سے چاہتا تھا۔ وہ شادی کر کے زندگی گزارنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس نے فوزیہ کے بدلے ہوئے رویے کو پھر سے پہلے جیسا بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی مگر ساری کوششیں رائے گا گئیں۔ ادھر رانا اقرار نے فوزیہ کے لیے قابل رشتے کی تلاش شروع کر دی۔ ان کی یہ کوشش جلد رنگ لائی اور سمندری گاؤں کے دلدار کا بیٹا عرفان ان کے دل کو بھا گیا تو رشتہ بھی طے ہو گیا۔ شادی کی تاریخ 18 مئی 2015 بھی طے ہو گئی۔ اس دن سے ہی بارات کے استقبال کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ گھر کے سامنے میدان میں پنڈال لگا لیا گیا، اسٹیج بنا، میز کرسیاں لگائی گئی، حلوائی بھی پکوان بنانے آ گئے۔ رانا اقرار اور ساحر سب کے پاس جا جا کر تیاریوں کی نگرانی کر رہے تھے۔ شام کا دھندلکا پھیلتے ہی بارات کے استقبال کی تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ ریسٹ ہاؤس سے پل پل کی خبر گھر پہنچ رہی تھی۔ معلوم ہوا بارات ریسٹ ہاؤس سے چل چکی ہے اور تھوڑی دیر میں دروازے پر پہنچ رہی تھی۔ اسی خبر سے میزبانوں میں بھی جوش و مسرت کی لہر دوڑ گئی۔ والدین کبھی کچھ غلط نہیں کرتے، اگر ان سے غلط فیصلے بھی ہو جائیں تو ان کی نیت صاف ہوتی ہے اور انہی کی دعاؤں سے تقدیریں بدل جاتی ہیں۔ فوزیہ دلہن بنی گھر میں بیٹھی تھی۔ اس کے پاس ان کی بڑی بہن دعا بیٹھی تھی۔ بارات کی آمد کی خبر سنتے ہی فوزیہ یہ دعا سے بولی، باجی مجھے رفع حاجت کے لیے جنگل جانا ہے۔ پہلے تو دعا نے منع کیا مگر جب فوزیہ نے اصرار کیا تو بولی، اچھا جا، جلدی سے فارغ ہو کر آ جا، لیکن یاد رکھنا بارات دروازے پر لگنے والی ہو تو دلہن کا باہر جانا منحوس مانا جاتا ہے۔ فوزیہ نے پانی سے بھرا لوٹا لیا اور چپکے سے باہر نکل گئی۔ چونکہ سب اپنی اپنی دھن میں مست تھے اس لیے کسی نے اس پر دھیان نہیں دیا۔ تھوڑی دیر میں بارات دروازے پر آ گئی۔ آؤ بھگت کے بعد نکاح کی رسم شروع ہونے لگی۔ دلہا کے بعد فوزیہ سے دستخط کرانے کی باری آئی لیکن دلہن تو وہاں تھی ہی نہیں۔ دعا کی جان مصیبت میں تھی۔ گھر سے کچھ فاصلے پر ایک سنسان مقام پر فوزیہ زمین پر پڑی تڑپ رہی تھی اور دونوں ہاتھوں سے اس نے پیٹ کے زخموں کو دبا رکھا تھا، پھر بھی خون تیزی سے بہہ رہا تھا۔ ٹارچ کی روشنی میں لوگوں نے فوزیہ کو دیکھا تو ساحر نے دوڑ کر اس کا سر اپنی گود میں رکھ لیا۔ سب لوگ پریشان ہو گئے کہ آخر دلہن کہاں غائب ہو گئی۔ ہر طرف تلاش شروع ہوئی تھی۔ فوزیہ کی حالت لمحہ با لمحہ بگڑتی گئی، اس لیے آنن فانن اسے قریبی اسپتال لے جایا گیا جہاں ابتدائی معائنے میں ہی اسے مردہ قرار دے دیا گیا۔ فوزیہ کی موت کی خبر آتے ہی بارات دوبارہ واپس بس میں سوار ہو کر لوٹ گئی بغیر دلہن کے۔ حادثے کی اطلاع پولیس کو دے دی گئی تو منٹوں میں علاقائی تھانہ سول لائن کے انچارج انسپکٹر راہیل ماں دیگر پولیس والوں کے ساتھ موقع پر پہنچ گئے۔ فوزیہ کی لاش قبضے میں لے کر اسے پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا۔ سب حیران تھے آخر دلہن کو کس نے اور کیوں مارا۔ باپ اور بھائی نے دعا کو بھی بہت کوسا جس نے بہن کو اکیلے باہر جانے دیا۔ کسی کا بھی ذہن اس سانحے کو قبول کرنے کو تیار نہ تھا۔ جہاں کچھ لمحے قبل خوشیاں تھی اب وہاں ماتم ہو رہا تھا۔ FIR نامعلوم ملزمان کے خلاف کٹی مگر پولیس نے ساحر سے تفصیلات لینے کے بعد شاہ زیب کو شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا۔ 6 روز بعد پولیس نے شور کوٹ سے شاہ زیب کو گرفتار کر لیا۔ اس سے پوچھ گچھ کی گئی تو اس نے بتایا، میں سچے دل سے فوزیہ کو چاہتا تھا لیکن وہ اپنے گھر والوں کے بہکاوے میں آ کر بے وفائی کر گئی، اس لیے شادی والے دن میں نے اسے ملنے کے لیے بلایا۔ فوزیہ آنے کو تیار نہیں تھی تو اس کی پول پٹی کھول دینے کی دھمکی دی۔ دھمکی سے ڈر کر وہ گھبرا گئی۔ میرا ارادہ اسے لے کر کہیں دور چلے جانے کا تھا مگر فوزیہ اس کے لیے راضی نہیں ہوئی، لہٰذا غصے میں نے فوزیہ پر چاقو سے حملہ کر دیا۔ اس کے بعد وہ رونے لگا اور روتے روتے بولا، فوزیہ مر گئی، اس موت کا ذمہ دار میں ہوں، اس کے لیے میں خود کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔
शाहजेब की निशानदेही पर पुलिस ने कत्ल में इस्तेमाल होने वाला चाकू और उसका मोबाइल फोन जब्त कर लिया, जिससे उसने फौजिया को फोन करके धमकाया था। 19 मई को शाहजेब को अदालत में पेश किया गया, जहां उसे जेल भेज दिया गया और शाहजेब अभी भी जेल में ही है। ख़वातीन हज़रात, ये एक कहानी थी एक ऐसी लड़की की और जिसे अपनी मोहब्बत में अपने ही महबूब के हाथों मरना पड़ गया। ख़वातीन हज़रात, कुछ लोग मोहब्बत में इतने ही जुनूनी होते हैं, किसी से भी दिल लगाने से पहले और किसी को भी मोहब्बत का झांसा देने से पहले ये जरूर सोचें कि इसका अंजाम क्या होगा। आया वो शख्स आपकी बेवफाई को बर्दाश्त कर भी पाएगा या नहीं। लेकिन इसी तरह माँ बाप के एतमाद को ठेस पहुँचाना भी गलत था। फौजिया ने गलत किया और उसका अंजाम उसे भुगतना पड़ा। उम्मीद करती हूँ हमारी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को पसंद आने पर लाइक करते हुए शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। आने वाली वीडियो तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। अपना और अपने साथ दूसरों का ढेरों ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।